बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिलखैर रब्बी ज़िदनी इल्मा। आज की तशरीह है आयत नंबर 159 to 162। फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनात। बेशक जो लोग छुपाते हैं जो हमने नाजिल किया है, मिनल बय्यिनात साफ़ हुक्म, यानी जो हमने साफ़ हुक्म उतारे हैं, वल हुदा और हिदायत की बातें, मिन बादि मा बय्यन्नाहु लिन्नासि फ़िल किताब, और बाद इसके कि हमने उसको लोगों के वास्ते किताब में वाज़ेह तरीक़े से बयान कर दिया है। उलाइका यलअनुहुमुल्लाह, तो ऐसे ही लोग हैं कि अल्लाह उन पर लानत करता है। व यलअनुहुमुल लाइनून, और लानत करने वाले उन पर लानत करते हैं। इल्लल्लज़ीना ताबू, मगर जिन लोगों ने तौबा कर ली, व अस्लहू, और अपने काम दुरुस्त कर लिए, व बय्यनू, और हक़ बात को बयान कर दिया। फ़उलाइका अतूबु अलैहिम, तो वही लोग हैं कि मैं उन पर मुतवज्जा होता हूँ। फ़उलाइका अतूबु अलैहिम, तो ऐसे ही लोगों पर मैं मुतवज्जा होता हूँ। व अना तव्वाबुर रहीम, और मैं तौबा को कबूल करने वाला और रहम करने वाला हूँ। इन्नल्लज़ीना कफ़रू, बेशक जिन लोगों ने कुफ्र किया, व मातू वहुम कुफ़ार, और वो कुफ्र ही की हालत में मर गए, उलाइका अलैहिम लानतुल्लाह, तो ऐसे ही लोगों पर अल्लाह की लानत हो, वल मलाइकती, और फरिश्तों की लानत हो, वन्नासी अजमाइन, और तमाम लोगों की लानत हो। खालिदीन फ़ीहा, और वो उसमें हमेशा हमेश रहेंगे। ला युख़फ़फ़ु अन्हुमुल अज़ाब, और उन पर से अज़ाब को हल्का नहीं किया जाएगा। वला हुम युनज़रून, और ना ही उनको मोहलत मिलेगी। इस आयत में अल्लाह पाक ये इरशाद फरमाते हैं कि जो लोग छुपाते हैं उन बातों को जो हमने कुरान पाक में वाज़ेह तरीक़े से लोगों के लिए अहकामात नाजिल कर दिए हैं, तो वो उनको लोगों को ना बता करके वो उनको छुपा लेते हैं। तो उन लोगों की लानत का ज़िक्र किया गया है कि जो लोग अहकामात को लोगों तक नहीं पहुंचाते हैं तो अल्लाह उन पर लानत करता है। यानी इस आयत में अल्लाह की तरफ से जो हिदायत नाजिल की गई हैं, जो अहकामात नाजिल किए गए हैं, तो उनको लोगों से छुपाना इतना बड़ा जुर्म अज़ीम है कि उस पर अल्लाह ताला भी लानत करते हैं और तमाम लोग भी लानत करते हैं। तमाम मखलूक भी ऐसे लोगों पर लानत भेजती है। इससे चंद अहकाम भी वाज़ेह होते हैं, चंद अहकाम का पता चलता है। अव्वल ये कि जिस इल्म के फैलाने का, जिस इल्म के लोगों के बताने की ज़रूरत है, तो उसका छुपाना ये हराम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यानी जो शख्स दीन के किसी काम का इल्म रखता हो, जो शख्स दीन की इल्म रखता हो और उससे वो हुक्म दरियाफ्त किया जाए, बताया जाए, और वो उसको लोगों को ना बता करके वो उसको छुपाएगा, तो क़यामत के रोज़ उसके मुंह में आग का लगाम डाला जाएगा। फ़ुक़हा ने फरमाया कि ये वईद उस सूरत में है जबकि उसके सिवा कोई दूसरा आदमी मसला बताने वाला ना हो, वहाँ पर मौजूद ना हो, दूसरे उलमा वहाँ पर मौजूद हैं, तो उस वक्त उसे ये गुंजाइश है कि वो ये कह दे कि दूसरे से मालूम कर लो। दूसरी बात ये मालूम हुई कि जिसको ख़ुद सही बात का इल्म हासिल नहीं है तो उसको मसाइल और अहकाम बताने की जुर्रत नहीं करनी चाहिए। तीसरा मसला ये मालूम हुआ कि इल्म छुपाने की ये सख्त वईदें उन्हीं उलूम और मसाइल के मुताल्लिक़ हैं जो कुरान और हदीस में वाज़ेह तरीक़े से अल्लाह ताला ने बयान किए हैं, जिनके ज़ाहिर करने और फैलाने की ज़रूरत है। और वो मसाइल जो अवाम समझ ना सकें, बल्कि ख़तरा हो कि वो किसी गलत फ़हमी में मुब्तला ना हो जाएं, तो ऐसे मसाइल और अहकाम का अवाम के सामने बयान न करना ही बेहतर है। मिनल बय्यिनाति वल हुदा से इसी तरफ इशारा किया गया है। ऐसे ही मसाइल के मुताल्लिक़ हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया
کہ تم اگر عوام کو ایسی حدیثیں سناؤ گے جن کو وہ پوری طرح سے سمجھ نہ سکیں تو ان کو فتنہ میں مبتلا کر دو گے۔ روایات سے معلوم ہوا کہ صحابہ کرام کے نزدیک حدیث رسول قرآن ہی کے حکم میں ہیں، کیونکہ آیت میں علم چھپانے کی وعید ان لوگوں کے لیے آئی ہے جو قرآن میں نازل شدہ ہدایات و بینات کو چھپائیں۔ قرآن میں نازل شدہ ہدایات و بینات کو چھپائیں، یعنی قرآن میں جو احکامات نازل کیے گئے ہیں اس کو چھپائیں۔ اس میں حدیث کا صراحتاً ذکر نہیں ہے، لیکن صحابہ کرام نے حدیث رسول کو بھی قرآن ہی کے حکم میں سمجھ کر کے اس کے چھپانے کو اس وعید کا سبب سمجھا ہے۔ وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ، اور لعنت کرنے والے ان پر لعنت کرتے ہیں، یعنی اس میں قرآن کریم نے لعنت کرنے والے کو متعین نہیں کیا ہے کہ کون لوگ لعنت کرتے ہیں۔ اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ دنیا کی ہر چیز اور ہر مخلوق ان پر لعنت کرتی ہے، یہاں تک کہ زمین پر چلنے والے تمام جانور بھی ان پر لعنت کرتے ہیں، کیونکہ ان کی بدعمالی سے ان سب مخلوقات کو نقصان پہنچتا ہے۔ لعنت کا معاملہ اتنا شدید ہے کہ کسی کافر پر بھی اس وقت تک جائز نہیں ہے جب تک کہ اس کا یقین نہ ہو جائے کہ اس کی موت کفر ہی پر ہوگی، تو کسی مسلمان یا کسی جانور پر لعنت کیسے جائز ہو سکتی ہے؟ اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَبَيَّنُوا، مگر جن لوگوں نے توبہ کر لی، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیا، یعنی کوئی گناہ کیا، کوئی احکامات چھپائے، پھر اللہ کی طرف متوجہ ہوئے اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی کر لی اور اپنے معاملات کو درست کر لیا، وَبَيَّنُوا، اور حق بات کو بیان کیا، فَأُولَٰئِکَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسے لوگوں پر میں متوجہ ہوتا ہوں، انا التواب الرحیم، اور میں توبہ کو قبول کرنے والا اور بہت ہی رحم کرنے والا ہوں۔ یعنی اللہ تعالیٰ تو ایسے ہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کرنے والے ہیں اور رحم کرنے والے ہیں۔ ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار، مگر جن لوگوں نے کفر کیا اور وہ کفر ہی کی حالت میں مر گئے تو ایسے ہی لوگ ہیں کہ ان پر اللہ کی بھی لعنت ہے اور فرشتوں کی لعنت ہے اور تمام لوگوں کی، خالدین فیہا، اور اس میں وہ ہمیشہ ہمیش رہیں گے، ان پر سے عذاب کو ہلکا نہیں کیا جائے گا۔ خلاصہ یہ ہے کہ یعنی کہ لوگ مسلمان ہو جائیں تو ایسے لوگوں کے حال پر میں متوجہ ہو جاتا ہوں اور ان کے گناہوں کو اور ان کے خطاؤں کو معاف کر دیتا ہوں، اور میری تو عادت ہی یہی رہی ہے کہ توبہ قبول کر لینا اور مہربانی فرمانا۔ تو ان میں سے جو لوگ اسلام نہ لائیں اور کفر ہی کی حالت میں مر جائیں تو ایسے لوگوں پر اللہ تعالیٰ کی، فرشتوں کی اور تمام آدمیوں کی ایسے طور پر لعنت رہے گی کہ وہ ہمیشہ ہمیش اسی لعنت میں رہیں گے، ان پر وہ لعنت برستی رہے گی۔ اس لیے ہے کہ وہ جہنم میں ہمیشہ ہمیش داخل ہوں گے، اور ہمیشہ کا جہنم میں رہنے والا ہمیشہ ہی اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے دور بھی رہے گا، اللہ کی رحمتوں سے مایوس رہے گا، اور ہمیشہ ملعون رہنا یہی ہے، اور ہمیشہ وہ اللہ کی رحمتوں سے دور رہے گا، یعنی کہ اس پر اللہ کی لعنت برستی رہے گی کہ داخل ہونے کے بعد کسی وقت ان پر سے جہنم کا عذاب ہلکا بھی نہیں ہونے پائے گا، اور داخل ہونے سے پہلے ان کو کسی وقت کی مہلت دی جائے گی۔ مہلت اس وقت دی جاتی ہے جب کہ کسی معاملات میں کوئی گنجائش ہو، تو اس وقت ان کے معاملات میں کوئی گنجائش ہی نہیں ہوگی، اس وقت ان کو کوئی مہلت نہیں دی جائے گی۔